अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपका मेज़बान मुश्ताक अहमद आज़ाद। मुस्कराएँ, हम इस वक्त मौजूद हैं बफ़े के तारीख़ी शहर के तारीख़ी इमारत, तारीख़ी स्कूल, जो वादी पखल का सबसे पहला और सबसे मशहूर स्कूल। आज से 100 साल पहले इस स्कूल का बाकायदा आगाज़ हुआ था। और हमारे साथ जो शख्सियत मौजूद हैं, इन शख्सियत का नाम है वाजिद इकबाल साहब। और आपको बड़े मज़े और बड़ी प्यारी बात कि वाजिद साहब ने इसी स्कूल से आगाज़ किया था और आज इसी स्कूल के सरबराह हैं। वाजिद साहब, आपका बहुत शुक्रिया। आते हैं, स्कूल पे भी आते हैं, एजुकेशन पे भी आते हैं। हाँ, क्या आपने सोचा था कि इस स्कूल से पढ़कर आपको इस स्कूल की ज़िम्मेदारी मिलेगी? कभी उस वक़्त तो ये ख़्याल नहीं आया, लेकिन आज बड़ा मज़ा आया जब यहाँ पे मैंने अल्लाह ताला ने मुझे मौका दिया कि मैंने ऐसे ऐसे इदारे में काम किया। ज़रा बताइएगा, शुरू के दिन बताइएगा। उस वक़्त के बफ़ा हाई स्कूल के हवाले से बताइएगा कि उस वक़्त बफ़ा हाई स्कूल कैसा था? आपने उसको कैसा पाया? उस वक़्त असातिज़ा कराम कैसे थे? बिल्डिंग कैसी थी? एनवायरनमेंट कैसा था? क्योंकि इतनी ज़्यादा लोगों के पास इतने ज़्यादा पैसे नहीं थे, इतने ज़्यादा वसाइल नहीं थे। बड़ी मुश्किल से आप लोगों ने, हम लोगों ने, हमारे से आगे जो लोग हैं, उन्होंने बड़ी मुश्किल से तालीम हासिल की। वो ज़माना वाक़ई बहुत ही अच्छा ज़माना था, जब गरीबी में लोग पढ़ा करते थे। जब और सुबह हम आया करते थे, अक्सर बारिशों में जिस वक़्त हमारे असातिज़ा कराम हमें ज़ीरो पीरियड लगाया करते थे। लड़के अपने साथ लकड़ियाँ ला कर के, उसको जला कर के, चादरें पहन कर के और हम आ कर के पढ़ा करते थे। उसका तो एक एक अलग मज़ा था। अलग इंतहाई ठंड और बारिश की जड़ी लगी हुई, मुसलसल 8-8 9-9 दिन बारिश हो रही है और सुबह ज़ीरो का पीरियड लग रहा है और दूर-दूर से लोग आ रहे हैं। तो क्या समा था, ज़रा बताइएगा नहीं? तो वो था जब रिसेस में छुट्टी हो जाती है और जहाँ पे जो मतलब कि बाज़ दुकानें उसके सामने वो रश खड़ा होना और वहाँ से चीज़ों को लेना आ कर के वो वापस आना स्कूल में नमाज़ पढ़ना। उस वक़्त बड़ा बहुत ही मज़ा आया आया करता था और कभी ज़हन में ये बात नहीं नहीं आ रही थी, नहीं आई थी कि कभी मुझे भी अल्लाह ताला ये मौका देगा कि मैं आ कर के बाकी बच्चों को उसी अंदाज़ में जाऊँ। तो वैसे मैं वैसे किसी दिन उस्ताद से मार पड़ी हो और आप घर में गए हो, घर में भी मार पड़ी हो। मेरे साथ तो कई दफ़ा ऐसा वाक़या हुआ है। उस्ताद ने मारा, घर में जाके मम्मा को कहा खुदा बच के, मम्मा ने उससे ज़्यादा मारा कि तेरा ही कसूर होगा वरना उस्ताद नहीं मारता। तो इस तरह कुछ याद है, एक डाँट पड़ी हो, मार पड़ी हो? चूँकि मेरे वालिद साहब जहाँ स्कूल में टीचर थे, तो उस वजह से तो मैं इसी डर के मारे कि मतलब मैं अगर ये बात घर में कहूँगा तो शायद मुझे ज़्यादा मार मार पड़े पड़ी। इससे। तो मैंने ऐसा तो कभी नहीं किया, लेकिन कभी ऐसा हुआ कि टीचर्स ने अगर किसी चीज़ पे सख्ती की, तो बाद में जब हमने कोई मौका नहीं दिया, तो टीचर ने उससे ज़्यादा मोहब्बत का और इसका इज़हार किया और वो कर दिया था कि कि पहचान करके कि नहीं ये तो काम करने वाले बच्चे हैं। तो कोशिश की अपनी तरफ से उस वक़्त और पढ़ने की कोशिश की, बस आगे अल्लाह ताला ने सर, जिस वक़्त जावेद इकबाल बच्चा था, 9 में, 10 में, 6, 7 में, जिस वक़्त उसको ख़्वाहिश थी, तो क्या बनने की ख़्वाहिश थी? और ये जो जावेद इकबाल से प्रिंसिपल जावेद इकबाल का सफ़र किस तरह मुकम्मल हुआ? उस ज़माने में बस मेडिकल और इंजीनियरिंग का एक ट्रेंड था। जब साइंस में लोग आते थे तो यही ज़हन में होता था कि या मेडिकल में जाऊँगा या फिर इंजीनियरिंग कर कर लूँगा। लेकिन अगर मैं मुख्तसरन आपको ये कह दूँ कि मैं अपने आप को खुशकिस्मत समझता हूँ कि अल्लाह ताला ने मुझे ये मौका दिया और मुझे इस तरफ मतलब अल्लाह ताला ले आया। आज जा कर के मैं अपने आप को मतलब इस पेशे पे फ़ख्र करता हूँ और मैं इस काबिल नहीं हूँ कि अल्लाह ताला ने मुझे जो कुछ दिया इस पेशे के हवाले से और जो अच्छा अच्छा, एक जावेद इकबाल साहब, अपने इलाके में अपने जगह पर काम करना जो है, वो बिल्कुल ऐसे ही है जिससे एक वालिद अपने घर में होता है तो उसको सख्ती भी करनी है। उसको जो है वो क्या कहते हैं, नरमी भी करनी पड़ती है, उसको सारी चीज़ों को लेके चलना पड़ता है। तो अपने इलाके में, अपने स्कूल में खिदमात के वो मुश्किलात भी हैं, आप समझते हैं कि मोहब्बत भी है। बड़ा सख्त किस्म का टाइम नहीं चल रहा आपका? वो आज से मैं अल्लाह का शुक्र अदा करता हूँ कि अल्लाह ने मुझे मौका दिया हुआ है एक ऐसी जगह पे काम करने का जहाँ मैंने ख़ुद पढ़ा है, जहाँ मैंने सीखा है। मैं यहाँ पे एक वाक़या आपको मतलब याद दिलाऊँगा कि मेरे साथ में सज्जाद साहब भी बैठे हुए हैं और हम लोग के क्लास में थे तो हमारे एक
प्रिंसिपल साहब हुआ करते थे ग़ुलाम नबी साहब। तो ग़ुलाम नबी साहब उस ज़माने में जब हमारा लास्ट वर्किंग डे के पर इस तरह हुआ करता था कि हमारे कुछ सीनियर स्टूडेंट्स जो थे वो क्लासेस लिया करते थे और एक प्रिंसिपल हो जाया करता था। मैं अब इस सीट पे बैठ कर के मुझे यूँ लगता रहता है कि वो ज़माना चल रहा है जिस तरह का। और इसको रहेगी बात ये वाली, जैसे कि आप भी जानते हैं, मुझे अल्लाह ताला ने मौका दिया, मैंने मुख्तलिफ़ पोस्टों पे काम किया और वहाँ पे आया। मैं हज़ारा यूनिवर्सिटी में था, मुसर्रत साहब के कहने पे मैं यहाँ पे आया, लेकिन ऐसा था कि मैं यहाँ से गुज़रता मेरे दिल में एक ख्वाहिश पैदा हुई कि ये बिल्डिंग बड़ी अच्छी बन रही है और मुझे मतलब कि यहाँ खिदमत का मौका मिल जाए। तो वहाँ अपनी सीट पे बैठा था, इधर मुसर्रत साहब का फ़ोन आया कि जी मतलब अगर आप आना चाहें। मैं डिप्यूटेशन पे वहाँ था, मैंने हामी भर दी और 10 साल से मैं यहाँ आया। तो जिन बातों का आपने ज़िक्र किया इनको मैंने फेस किया। मैं ज़हन बना करके आया था कि मैं अपने लोगों के दरमियान रह कर के मैं किस तरह का काम करूँगा। ये एतराज़ करेंगे मैं उसको फेस करूँगा, ये मेरी मुखालिफत करेंगे मैं उसको फेस करूँगा। मैं कोशिश ये करूँगा, तो कोशिश अपनी तरफ से की बेहतरी लाने की। और मैं खुश हूँ कि मैंने 10 साल यहाँ पे गुजारे और स्कूल को इस लेवल पे जो आज आपने देखा। अच्छा, सर इस लेवल सर यारों का और रिश्तेदारों का एक सबसे बड़ा अलमिया ये होता है कि अगर आप हार जाएं तो वो रोते हैं, लेकिन अगर आप जीत जाएं वो उससे ज़्यादा रोते हैं। ये मसाइल होते हैं। क्या मुझे शुरू में खैर ख्वाही में अपने कहूँगा कि उनकी तरफ से वो आया कि गांव में काम करना बहुत मुश्किल होगा, तुम क्या करोगे, कि यहाँ आकर के वाकई बड़े हैं, बाज़ लोगों के साथ मदद ताल्लुक़ इस तरह का हो जाता है। तो मैंने उस वक़्त भी उनको ये बात कही थी, अभी भी कही है कि मैं यहाँ आकर के काम करना चाहूँगा, मैं करूँगा। आगे कामयाब करना अल्लाह का काम है, अल्लाह की मर्ज़ी है कि अगर अल्लाह ने जो कुछ मेरे मुक़द्दर में लिखा हुआ है और मेरे हाथों से जो कुछ लेना है तो वो मतलब कि वो ले लेगा। अगर खुदा न खास्ता मैं नाकाम हुआ तो कम से कम मेरा ज़मीर मुझे इस बात पे वो नहीं करेगा कि मैंने ट्राई नहीं की थी, मैंने अच्छा मैंने कोशिश अच्छा नहीं की। सर बता दें कुछ थोड़ी सी वो आपने वफ़ा स्कूल के उन उस्ताज़ा का थोड़ा ज़िक्र हो जाए जो आपको याद आ रहे हैं, और उन तालिब इल्मों का जो हमारे साथ आपके साथ पढ़े हैं, इख्तिसार से कुछ दो चार के नाम उस्ताज़ा के जिनकी नसीहतें, जिनकी तरबियत, जिनकी दोस्ती ने आपकी ज़िंदगी बदल दी हो। मेरे सारे टीचर्स जो थे वो अपनी जगह पे बहुत ही अजीम टीचर थे। मेरे वालिद साहब भी इसी इदारे में पढ़ा रहे थे। मुझे ये भी इस पे भी बड़ी खुशी होती है कि मतलब वो भी चाहते थे कि ये एक अदारा जो है ये दोबारा अपने यानी यहाँ से अच्छे स्टूडेंट्स निकले और आगे चले जाएं। तो मैं किसी में फ़र्क नहीं कर सकता, मेरे तमाम असातिज़ा बड़े अजीम लोग थे। और कुछ जो बच्चे कुछ याद भी हैं अगर हम आपके, लोगों का कुछ दोस्त आपके याद हैं जो आपके साथ थे, आजकल कहाँ पे हैं? सारे के सारे दोस्त जो हैं, जो उनमें से एक दो जो है फोत हो गए हैं। जो मेरे सीट फेलो था, जकरिया नाम था उसका, जिससे के साथ मैं 6 साल बैठ रहा हूँ, अमेरिका में थे, अमेरिका में फोत हो गया। बाकी अच्छी अच्छी पोस्टों पे शुक्र शाह इस वक्त जो है वो इसका एक्सियन है हैदराबाद में। इस तरह बाकी भी मतलब उस पे हैं, लेकिन मैं उन सब में अपने आप को अपने ऊपर फ़ख्र करता हूँ कि अल्लाह ने मुझे कि आप उस्ताद हैं। और वो भी कहते हैं कि मतलब ये आपने मतलब अच्छा किया, कि शुक्र अदा करता हूँ। और इस कम्युनिटी का मैं इंतहाई ही मशकूर भी हूँ कि इन्होंने मुझे बर्दाश्त किया है, मेरी हर बात को इन्होंने मतलब कि अच्छे उससे लिया है, मुझे सपोर्ट किया है। अगर मैं यही कह रहा हूँ कि अगर आप अच्छी नीयत से लगे हुए होते हैं तो अल्लाह आपकी मदद फरमाता है और अल्लाह आपकी मुश्किलात को आसान कर देता है। इस हवाले से मैं अगर जनरल अब्दुल मालिक साहब का वो ज़िक्र यहाँ न करूँ तो उनकी एक रहनुमाई, एक सपोर्ट 10 साल मेरे साथ रही। जब से मैं आया था, हमने मिल कर के काम किया यहाँ पे, और जहाँ कहीं मुझे कोई ज़रूरत इस हवाले से पड़ती थी तो वो मेरे साथ यानी उन्होंने साथ। इल्ज़ामात आपने किए हैं, जिस वक़्त आप आए थे उस वक़्त ये इदारा इतना हाई प्रोफाइल पे नहीं आया था। दरमियान में ये इदारा थोड़ा सा अप एंड डाउन के शिकार होते। उस वक़्त थोड़ा सा इसकी ग्रोथ भी कम हो गई थी, रिज़ल्ट भी बोर्ड में नहीं अच्छा आ रहा था, और इनरोलमेंट भी उस लेवल की नहीं थी जिस लेवल की यहाँ पे। तो एकेडमी पे आपने क्या काम किया? उस समय आप चूँकि स्कूल की सारी एक्टिविटीज़ देख करके आ गए, लेकिन ये भी मैं अभी आपको कहता हूँ कि सारी आपने नहीं देखी होंगी, क्योंकि इसके देखने के लिए बहुत टाइम चाहिए ना। आप 2-3 दिन आ करके मुख्तलिफ़ जगहों पे जा करके वो करेंगे। मैंने यहाँ हर एक शोबे पे काम करने की कोशिश की।
لیبارٹری آپ نے دیکھی, کو کریکولر ایکٹیویٹیز آپ نے دیکھی, کریکولر ایکٹیویٹیز آپ دیکھ رہے ہیں. میرے پاس وسائل نہیں تھے. میں آپ سمجھتے ہیں کہ گورنمنٹ کے پاس اتنی بڑی بلڈنگ کو رکھنا بھی میرے لیے بہت مینٹین کرنا, اس کی مینٹیننس ہی بڑا ہے. سٹاف کی کمی ہے, سارا کچھ ہے, لیکن میں نے اپنے راستے میں کوئی رکاوٹ نہیں کی اور نہیں لائی, اور اللہ نے مجھے اس میں کامیاب کیا ہے. رزلٹ دیا آپ اگر دیکھیں تو پہلے سے بہتر ہے. میں یہ نہیں کہتا کہ مطلب 100% یا بہت زیادہ اچھا ہوگا, لیکن یہ ہے کہ چونکہ غریب علاقے کا اسکول ہے, یہاں کسی ایسے بچوں کو ہم واپس نہیں کر سکتے کہ جی آپ کو ایڈمیشن نہیں ملے گا. ایڈمیشن دینے اس وجہ سے کہ اگر وہ یہاں سے بھی چلا جائے تو کدھر جائے گا, اس نے کھیتوں میں جانا ہے, اس کو موقع دینا ہے. صرف یہ کوشش کی ہے کہ جہاں پہ ٹیلنٹ ہے وہ ضائع ہونے نہ چاہے, وہ ضائع نہ ہو جائے. وہ ضائع نہ ہو جائے تو اس کو ٹیلنٹ کو سامنے لانے میں ہم لوگوں نے کوشش کی. تو ہمارے کو کریکولر ایکٹیویٹیز میں بھی لڑکے ایون نیشنل لیول پروونشل لیول تک پہنچ گئے. اسی طرح کو ایکٹیویٹیز میں آپ کے سامنے یہ سامنے چیزیں اور آپ نے دیکھ بھی لی کہ مطلب اس کو وہ کر دیا. رزلٹ میں بھی ایون ڈسٹرکٹ میں اچھا رزلٹ دینے کی کوشش کی. اور بعض بچے ایسے ہیں کہ اب انجینئرنگ میں مطلب ایک دو لڑکے چلے گئے, ایک لڑکا ساری اس دفعہ انجینئرنگ میں چلا گیا. میڈیکل سے چھوٹے کم بہت اس سے مارکس سے رہ جاتے ہیں. تو یہ ہے کہ اچھے بچے آہستہ آہستہ آنے شروع ہو گئے اور ایک ماحول بن گیا اور اس کو جی. اچھا واجد صاحب, میں نے ایک بڑی چیز جو نوٹ کی ہے وہ پروجیکٹ آپ کے نوٹ کیے, میں ورطہ حیرت میں مبتلا ہو گیا کہ اس کمال کے اس لیول کے جو پروجیکٹ بنائے ہیں اس کا ہم ناظرین ایک الگ پروگرام کیا ہے انشاءاللہ اس کا لنک اس کے ساتھ موجود ہوگا. آپ کو بتا دیا کہ یہ غریب علاقہ ہے, یہاں بچے آ کر کے اکثر اگر آپ دیکھیں تو وہ بعد میں جا کر کے کام بھی کرتے رہتے ہیں اور مختلف جگہوں پہ اور وہ کر سکتے ہیں. تو یہاں اس چیز کی زیادہ سارے کے سارے ڈاکٹر انجینئر یا کوئی اچھی پوسٹوں پہ نہیں جا سکتے ہوتے. ان کو پروفیشنل اسکل کی سکھانے کی ضرورت تھی. تو یہ اس چیز کو فیل کرتے ہوئے اور اپنے اساتذہ کی انٹرسٹ کو دیکھتے ہوئے میں نے اس شعبے پہ بھی زیادہ وہ دیا, اور اس سے بہت اچھے لڑکے نکلے جو کہ اب اس وقت باہر عملی فیلڈ میں جو ہے وہ زیادہ اپنا رول ادا کر رہے ہیں, اور ٹیکنیکل فیلڈ میں مطلب اپنا رول ادا کر رہے ہیں. کچھ لڑکے جو ہیں وہ ٹیکنیکل کالج میں میں جا کر کے انہوں نے ڈپلومے حاصل کیے اور اب اچھی اچھی جگہوں پہ بیٹھے ہوئے ہیں. کچھ اپنے کاروبار کر رہے ہیں, کچھ وہ کر رہے ہیں. تو یہ چیز بھی اللہ کے فضل سے مطلب کہ کامیاب رہی. اور اس کے علاوہ یہ بھی تھا کہ مطلب جو اچھے بچے تھے یا تھوڑا سا جو وسائل جن کے پاس تھے اور جو برداشت کر سکتے تھے, تو یونیورسٹی میں بھی آپ دیکھیں تو زیادہ تر تعداد ہماری اسکول کی. بالکل آپ سیکھ رہے. اسپورٹس کے علاوہ سے ابھی آپ کی جو کرکٹ ٹیم ہے وہ اس نے جو سرکل ہے یا ریجن ہے اور اس کو نہ صرف بیٹ کیا بلکہ وہ آگے جا کے ڈسٹرکٹ لیول پہ بھی وہ نمایاں کارکردگی حاصل کر رہے ہیں. اسی طرح کرت میں اور نعت میں بھی آپ کے کچھ بچے ہیں, تو اس پہ بتائیے گا کہ یہ ساری کی ساری چیزیں ہو کیسی رہی جناب؟ چونکہ میں نے آپ کو بتا دیا کہ میں نے تمام شعبوں پہ اپنی طرف سے کوشش یہ کی. یہ اسکول جو ایک ایسی جگہ ہوتی ہے جہاں پہ بچے کی ہمہ گیر نشو نما ہوتی ہے. ہم موقع دیتے ہیں, بچے کے ٹیلنٹ کو سامنے لانے کی کوشش کرتے رہتے ہیں. تو موقع دینے کے جب موقع دیا جاتا ہے تو بچے جس میں کوئی گٹس ہوتے ہیں وہ خود بخود سامنے آ کر کے وہ کرتے ہیں. اور میں نے یہ بھی فیل کیا کہ علاقے میں ٹیلنٹ کی کمی نہیں ہے. بس یہ ہے کہ ہماری تھوڑی سی اس کی وجہ سے دب کر کے مطلب ٹیلنٹ دب کر کے رہ جاتا ہے. میری یہ کوشش ہے کہ دب کے نہ رہے بلکہ وہ کسی نہ کسی فیلڈ میں اپنا نام پیدا کرے. اچھا, ڈسپلن کے حوالے سے بڑی اہم بات ہے کیونکہ کسی اسکول کا ڈسپلن, آج آپ اور ہم یہاں بیٹھے ہوئے ہیں, آپ ایک اچھی سیٹیں بیٹھے ہیں, تو اس میں ہمارے اساتذہ کا ڈسپلن اگر ہم ذرا سا وہ کرتے تو وہ ہاتھ میں جو چیز آتی وہاں سے وہ مارتے سیدھا ہمیں, چاہے وہ ہاتھ میں کچھ بھی ہوتی. ڈسپلن کے حوالے سے کلاس کیا ہے, اسمبلی کیا ہے, مطلب کہ وہ بھی بغیر ڈنڈے کی جا رہی ہے کیونکہ وہ ڈنڈا استعمال ہی نہیں کر سکتے. ڈنڈا نہ ہم استعمال کر سکتے ہیں نہ وہ کر سکتے ہیں. اس میں بھی میں اپنے ٹیچرز کی اور اس کو اپریشیٹ کروں گا کہ مطلب جو میرا آئیڈیا تھا کہ جو بچہ جہاں پہ اسکول میں بیٹھا ہوا ہے وہ کسی نہ کسی سرگرمی میں, تعمیری سرگرمی میں وہ شامل ہو اور وہ اپنا کام جاری رکھ سکے. اور چونکہ ہمارا علاقہ ہے, جنازے بھی آپ کو بتایا کہ وہاں کوئی وہ جگہ اور کوئی نہیں ہے, یہاں پہ مدد کرانے پڑ جاتے ہیں. لیکن یہ ہے کہ ایک سسٹم ایسا بنایا ہوا ہے کہ اللہ کے فضل سے ایک ایکٹیویٹی دوسرے پہ اثر انداز نہیں ہوتی. اور آپ کے سامنے یہاں سے ہی میں سب کو کنٹرول کر دیتا ہوں. کیمرے لگے ہوئے ہیں اور سارا کچھ وہ ہے.
تو اس طریقے پہ چلانے کی مطلب کوشش کر رہے ہیں، اور امید رکھتا ہوں کہ اللہ کرے گا یہ انشاءاللہ. اگر اسی پہ چلتا رہا تو بہت جلد یہ زیادہ لڑکے جو ہیں وہ اچھا رزلٹ. دیکھی ہے جس پہ مجھے دکھ ہوا، آپ کا سوارڈن نہیں ہے، آپ کا کوک نہیں ہے، کیونکہ پکھلی کا واحد بہت بڑا ادارہ ہے ملک میں، کہ مانسرا کا سب سے بڑا ادارہ ہے جہاں پر پورے کے پی کے سے جو ہے وہ بچے آ رہے ہیں. اس وقت آپ کے 55-60 بچے جو ہے وہ گلگت بلتستان سے، کوئی کالا ڈاکہ سے آئے ہیں، لیکن نہ ان کے پاس وارڈن ہے، نہ کوک ہے، نہ ان کے پاس سیکورٹی کے حوالے سے. اسی طرح کمپیوٹر لیب میں نے دیکھا وہ خالی پڑا ہوا تھا. اب معلوم کرنے پتہ چلا کہ وہاں پر اساتذہ کرام نہیں ہیں، ان کی سیٹیں خالی ہیں. باقی کچھ سیٹیں جو اساتذہ کرام کی بھی خالی ہیں. تو اس کے لیے آپ نے کچھ کوشش کی ہے؟ اس کے بغیر تو بڑے مسائل کریٹ نہیں ہو رہے. آپ نے بڑی اچھی چیز کی طرف تو جو دلا بھی دی، جو میں کہنا بھی چاہتا تھا کہ اگر میرے راستے میں رکاوٹ آئی ہے تو یہی چیزیں آئی ہیں. میں یہاں پہ آیا، آپ نے دیکھا کتنا خوبصورت ہاسٹل بنا ہوا ہے. میرے پاس دو راستے تھے، یا تو اس کو میں بند ہی رکھوں جس طرح بند پڑا ہوا ہے، لیکن اگر وہاں دیکھا جائے تو گورنمنٹ کے کروڑوں کی رقم وہ ہو رہی ہے. اسی طریقے سے اگر آپ دیکھیں تو ہمارے پاس مطلب یہ ہے کہ اب ٹیچرز نہیں ہیں. بایو کا ٹیچر 4 سال سے نہیں ہے، لیکن اس کے باوجود بایو کی کلاس چل رہی ہے اور اس کو کریں. پچھلے سال بھی ہمیں مطلب کہ تعداد جو ہے وہ تقریباً لگ بھگ 600 کے لڑکے جو ہیں وہ ہمارے فرسٹ ایئر سیکنڈ ایئر میں ہوتے ہیں. اور فرسٹ ایئر سیکنڈ ایئر میں ہونے کے باوجود جو ہے وہاں پہ ہم لوگ کیا کہ ان کو یہ چاہیے تو یہ کہ 40 کی کلاس بنا کر کے اور اس پر ہم مطلب ٹیچر کو کر سکیں، لیکن ناممکن والی بات ہے. کلاسز میں اگر آپ دیکھیں تو 80 90 کی تعداد بیٹھی ہوئی ہے، جو کہ ٹیچرز کو پڑھانا بھی مشکل ان کو ہوتا ہے. اور اس کو کر کے کوشش کرتے ہیں کہ وہی بات ہے کہ اگر پھر اس میں سے بھی کوئی اچھے بچے نکل آتے ہیں، ان کی اچھے بچوں کی تقریباً سارے بچوں کی ضرورتوں کو ہم پورا کر رہے ہیں. اگر اس وقت آپ دیکھ لیں، اسکول بنا ہوا تھا 750 کی تعداد کے لیے، لیبارٹریاں جو ہیں وہ کلاس روموں کی شکل اختیار کر چکی ہیں، لائبریری جو ہے وہ کلاس روم کے ہال کی شکل اختیار کر چکی ہے، اور جو لیکچر ہال تھا تو وہ بھی مطلب کہ وہ کلاس روم کی شکل اختیار کر چکا ہے، کیونکہ وہاں بھی بچوں کو بٹھایا جاتا ہے اور اس کو وہ کر دیا جاتا ہے. لیکن پھر بھی میں یہی سمجھتا ہوں کہ مطلب اگر اللہ تعالیٰ نے بچوں کو اتنی خوبصورت بلڈنگ دی ہوئی ہے، ہم بچوں کو بھی یہ سمجھاتے ہیں کہ وہاں پہ کریں. گورنمنٹ کی تھوڑی سی توجہ سے ایسے ادارے جو یہ ماڈل بن سکتے ہیں. بس کہ واجد صاحب کی جو ازواجی حیثیت ہے، جو فیملی حیثیت ہے، وہ کیا ہے؟ ماشاءاللہ بچے کتنے ہیں، کیا کر رہے ہیں، اور ایک استاذ کے بچے اس وقت کن کن جگہوں پر ہیں؟ بس میں نے بچوں پہ اپنی اتنی سختی نہیں کی، جو وہ کر رہے تھے خود ہی. بیٹا ہے اس نے جیولوجی میں بی ایس کیا ہے، آگے کا سوچتا ہے، اللہ بہتر کرے. بیٹی اس سے ایک بیٹی جو ہے بی ڈی ایس کر چکی ہے، وہ مطلب اس کا ہے. ایک جو ہے وہ ایگریکلچر اس کا شوق تھا، ایگریکلچر میں چلی گئی اور وہاں نیوٹریشن ڈپارٹمنٹ میں ہے. اس سے زیادہ اس کا کر رہی ہے، پڑھ رہی ہے اللہ کے فضل سے. ایک جو ہے وہ ابھی فی الحال 10th میں. یہ کہ ایسے اداروں پہ وہ جن پہ اس پہ توجہ دے دیں، ان کی یعنی جو با اختیار لوگ ہیں وہ اگر اس جیسے اداروں پر تھوڑی سی توجہ دے دیں گے تو وہ بہت کچھ مطلب کہ یہاں سے ہم حاصل کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ پیرنٹس سے یہ کہوں گا کہ خدا را اپنے بچوں پر نظر رکھیں، کیونکہ بہت ہی ایسا ٹائم آیا ہوا ہے کہ اگر آپ لوگ بچوں پہ نظر نہیں رکھیں گے یا وہ نہیں کریں گے تو آپ کی تھوڑی سی لاپرواہی کی وجہ سے بچوں کی زندگیاں خراب ہو سکتی ہیں. ہمارے پاس اس طرح کیسز آتے ہیں، بچے بڑی بڑی غلطیاں کر جاتے ہیں، ہم تب بھی ان کو ایڈمٹ بھی کرتے ہیں اور ان سے مطلب کہ کوئی اپنے طریقے نکال کر کے، کوئی نفسیاتی اس پہ حربے استعمال کر کے، لیکن کوئی چیز ہم نے کسی بچے کو اس پہ کہ نہیں تم نے فلاں غلطی کی تھی اس کو وہ نہ کریں. لیکن پیرنٹس بھی اگر اتنا ہی وہ کریں اور استاد کے ساتھ رابطے میں رہیں تو اس کی بچے کی. اور میری ساری جتنی میں نے کوشش کی، میں نے دیکھا ہے کہ جن بچوں کے پیرنٹس نے اپنے ٹیچرز کے ساتھ رابطہ رکھا ہے تو ان کے بچے پڑھ لکھ کر کے کامیاب ہو گئے ہیں، اور جن کی پرواہ بچوں کی نہیں کی تو وہ بیچارے اس طرح کا ہے کہ مطلب پڑھ جاتے ہیں لیکن اس طرح کا اچھا نہیں پڑھ سکتے. آپ کو بہت بہت شکریہ کہ آپ نے ہمارا ایک میسیج جو ہے کمیونٹی تک اس طرح کا پہنچایا، اور میں آپ کو بھی دعوت دیتا ہوں کہ کبھی آیا کریں اور واقعی چیزوں کو پیرنٹس تک پہنچانے کی اور اس سے ایسی چیزوں کو اجاگر کرنے کی